बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको इस एक्सक्लूसिव जो है सोल्जर स्पीक एक्सक्लूसिव के ऊपर खुश आमदीद कहता हूँ। महताब अजीज साहब ने सबसे पहले तो हमारे साथ आ जाना था, लेकिन उन्होंने आज माजरत कर ली है क्योंकि उनको बहुत मसरूफ यहाँ पे यूके के क्रिमिनल लॉयर हैं। उनको कोई अपनी कानूनी मसरूफियात की वजह से वो तशरीफ नहीं आज ला सके। आज सदर आरिफ अलवी ने जो बॉम्बशेल स्टेटमेंट दी है उसके बारे में मेन उसके ऊपर रिएक्शन है, उसके ऊपर कोई अंदरूनी मालूमात है मेरे पास, वो शेयर करने के लिए जो है मैं लाजमी बातचीत करूंगा। आज का वीलॉग उसको हम डेडिकेट करते हैं, लेकिन उससे पहले जो ये स्कैंडल बना हुआ है ह्यूमन राइट्स लीगल एड फोरम HRALF का, जिसके तहत मेरे खिलाफ भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, बल्कि बिलखसूस वो एक बाकायदा तौर के ऊपर ऑर्गेनाइजेशन है। मुझे कहा जा रहा है कि आदिल राजा के खिलाफ जाहिर बात है शतुंगड़े लगे हुए हैं और उस ऑर्गेनाइजेशन की बदनाम कर रहे हैं। मैंने चाहा कि मेरे अपने जाती वकील महताब अजीज साहब जो डायरेक्टर हैं HRALF के, वो आए और ये वजाहत यहाँ पे दें। लेकिन उन्होंने आज क्योंकि बहुत ज्यादा मसरूफ थे, इसलिए हो सकता है कल या परसों वो आके वजाहत दें। और उनका बहरहाल ये जरूर कहना है कि ये कंफ्यूजन है, मिसकम्युनिकेशन है और कंफ्यूजन है। और जाहिर बात है पाकिस्तान में जिस तरह की फस्तायत और बदमाशी है, उसके अंदर किसी से कोई भी बयान दिलवाया जा सकता है और बयान वापस भी लिया जा सकता है जिस तरह लिए जा रहे हैं। तो इसलिए जाहिर बात है इसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि अगर बैनुल-अक़वामी अदालतों में मुकदमात चलेंगे पाकिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस हो रहे हैं, तो उसके खिलाफ जो है वो कोई भी पाकिस्तान के जो इस वक्त मिलिट्री हंता जो बैठी हुई है, जर्नैली टोला जो बैठा हुआ है चाचू विस्की और डर्टी हैरी का, वो किसी सूरत ये नहीं चाहेगा। इसलिए उसकी ताकत में जो कुछ है वो ये सब कुछ करेंगे कि ना हो। हाँ, अलबत्ता फंड रेजिंग के ऊपर एक इशू है कि जनाब वो क्यों इमरान खान साहब का नाम लिया गया है उसके अंदर, उसके ऊपर भी कहना ये है कि मैंने आपको बताया था कल गुज़िश्ता रोज के अपने वीलॉग में कि कुछ दस्तावेजात जो हैं वो मेरे वकला के जरिए मुझ तक पहुंची हैं, जिनको देख के मैंने ये बातचीत उनको की थी, उनके साथ कमिट किया था, उनको सपोर्ट किया था और अब भी मौजूद हैं वो दस्तावेजात। लेकिन उनकी कानूनी हैसियत क्या है, उनको किस तरह रिवील करना है, बहुत कुछ आगे होने जा रहा है इस सिलसिले के अंदर। HRALF चलाने वाले असल में दरअसल जो उनका मुझे मेन इशू नजर आता है वो ये नजर आता है कि उनको पाकिस्तान में, वो यहाँ पे तो यूके के आदि हैं, उनको पाकिस्तान में किस तरह मामला चलते हैं, हर चीज किस तरह जलेबी की तरह सीधी सीधी है, वो ये समझते हैं। और वो सब उनकी ये गलत फहमी है और उनको मेरे ख्याल में जो है धोखा भी दिया गया है या मिसकम्युनिकेशन हुई है। लेकिन महताब अजीज साहब जो डायरेक्टर HRALF हैं, वो इस चीज को खुद बजाते खुद आके इसकी वजाहत भी करेंगे और मजीद इसको आगे भी लेके चलेंगे। उस वक्त तक जो है हम मजीद इस पर बात नहीं करते क्योंकि ये एक ऑन गोइंग कानूनी पहलू है और वकला हजरात चाहते हैं ज्यादातर कि जी ये कानूनी मामलात के ऊपर हम खुद ही बात करें। लेकिन मेरे ख्याल में अगर तो ये काम जो करना चाह रहे हैं, और कल शाहीन सबाई साहब का भी यही ख्याल था कि HRALF वाले जो काम करना चाह रहे हैं अगर वो हो जाए तो वो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी उसके अंदर बेहतरी है। हाँ, ये तरीका कार जो कंफ्यूजन दरमियान के अंदर हुई है और जो बयानात आए हैं PTI की तरफ से, मुझे बराह रास्त कहा गया है, इमरान खान साहब के वकील की तरफ से भी ऑन रिकॉर्ड कहा गया है, जो कुछ कहा गया है मैं उसके ऊपर इस वक्त बहस नहीं करूंगा। जो कुछ उन्होंने कहा है मैंने अपने वकला से उसको डिस्कस किया है, अपने वकील महताब अजीज साहब से, क्योंकि उनका बराह रास्त ताल्लुक भी है HRALF से। वो उसको आके बजाते खुद जो है HRALF की तरफ से ही एज अ डायरेक्टर और मेरे वकील के तौर के ऊपर भी इसको वाजे करेंगे, क्लियर करेंगे। शतुंगड़ों को जो मौका मिला हुआ है पुट्ठी छलांगे मारने का, वो ज्यादा से मुझे रहेगा नहीं। मिठाई इसमें मेरे ख्याल में जल्दी खा ली गई है इस केस के अंदर भी, ये मेरा बहरहाल जाती ख्याल है। और आगे चलते हैं। सदर आरिफ अलवी साहब ने अब से 6 घंटे पहले एक बॉम्ब शेल स्टेटमेंट दी। हम अभी तक हैरान थे। कल शाहीन सबाई साहब के साथ जो मेरा इंटरव्यू हुआ उसमें मैंने उनसे सवाल किया आवाम के कहने पे, आप लोगों के कहने के ऊपर, जो आप लोग इस वक्त यहाँ पे बैठे हुए कमेंट्स कर रहे हो, आप लोगों के कहने के ऊपर मैंने सवाल किया कि मुझे ये बताया जाए कि ये जो काइंडली ये बताएं कि सदर आरिफ अलवी किधर हैं, क्या कर रहे हैं। और उनको डिनाउंस करने की भी अवाम ने बहुत डिनाउंस किया, ये भी कोशिश की गई, लेकिन हुआ क्या आगे चल के, ठीक है। हुआ ये कि शाहीन सबाई साहब ने कहा कि नहीं, अभी आप डोंट राइट हिम ऑफ,
ابھی آپ جو ہے پوستر شجر سے امیدیں باہر رکھ، ان سے امید رکھیں، اچھی امید رکھیں. آج انہوں نے اگلے ہی دن جو ہے صدر عارف علوی نے ٹویٹ کی. آپ کو ٹویٹ دکھاتے ہیں کیا انہوں نے ٹویٹ کی. میرے خیال میں تو ابھی تک آپ کو پتا ہوگا، نہیں پتا تو یہ ٹویٹس انہوں نے کی انگریزی اور اردو میں. ایک ہی ٹویٹ کی انگریزی میں، کہا کہ as God is my witness, I did not sign official secrets amendment bill 2023 and Pakistan Army Amendment Bill 2023. As I disagreed with these laws, I asked my staff to return the bills unsigned within stipulated time and make them ineffective. I confirmed from them many times that whether they have been returned and was assured that they were. However, I have found out today that my staff undermined my will and command. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. As Allah knows all, He will forgive inshallah, but I ask forgiveness from those who will be affected. اس طرح تو صرف forgiveness سے تو کام نہیں چلے گا، یہ معاملہ آگے جانا چاہیے. یہی بات انہوں نے اردو میں بھی ٹویٹ کی اور انہوں نے کہا، صدر عارف علوی نے، صدر پاکستان عارف علوی کہتے ہیں کہ میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے آفیشل سیکرٹس ترمیمی بل 2023 اور پاکستان آرمی ترمیمی بل 2023 پر دستخط نہیں کیے کیونکہ میں ان قوانین سے متفق نہیں تھا. میں نے اپنے عملے سے کہا کہ وہ بغیر دستخط شدہ بلوں کو مقررہ وقت کے اندر واپس کر دیں تاکہ انہیں غیر مؤثر بنایا جا سکے. میں نے ان سے کئی بار تصدیق کی کہ آیا وہ واپس جا چکے ہیں اور مجھے یقین دلایا گیا کہ وہ جا چکے ہیں. تاہم مجھے آج پتا چلا کہ میرا عملہ میری مرضی اور حکم کے خلاف گیا. اللہ سب جانتا ہے، وہ انشاءاللہ معاف کر دے گا. لیکن میں ان لوگوں سے معافی مانگتا ہوں جو اس سے متاثر ہوں گے. صدر عارف علی سر، اس صرف معافی سے تو بات نہیں چلے گی نا سر. آپ نے سائفر بھیج دیا وہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ سائفر وہیں پہ پڑا رہا، وہ سائفر انٹرسپٹ میں چھپ گیا، پوری دنیا میں وہ سائفر چل گیا. تو اب سائفر کے اوپر جو ہے وہ مقدمہ عمران خان پہ بنا کے جو ہے انہوں نے دوبارہ ان کی گرفتاری ڈال دی. اس طرح تو پھر نہیں چلے گا کہ یہ لوگ متاثر ہوتے ہوں گے اور آپ صرف جو ہے وہ ان سے معافی مانگیں گے. سر اگلا سٹیپ بھی برائے مہربانی لیں، سپریم کورٹ کو بھی لکھیں اس بارے میں تاکہ پوری دنیا کو پتا چلے. پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے صدر عارف علوی. اس وقت جو ٹاپ ٹرینڈ ہے وہ ہے کہ آئی اسٹینڈ ود پریزیڈنٹ عارف علوی. ٹھیک ہے، پوری کی پوری دنیا کہہ رہی ہے وی اسٹینڈ ود پریزیڈنٹ عارف علوی. تو برائے مہربانی آپ اس معاملے کو آگے لے کے چلیں. اب لیکن اس کی وجہ سے ہوا کیا؟ یہ جو کچھ بھی ہوا، یہ جو 6 گھنٹے پہلے جو کچھ ہوا، یہ چند چیزیں جو ہے وہ روزے روشن کی طرح عیاں کر گیا. کیا چیز عیاں کر گیا؟ سب سے پہلے کہ جو پاکستان جو ہے یہ بنانا ریپبلک بن چکی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ اب یہ بات ثابت ہوگی ہے کیونکہ دیکھیں ملٹری سیکرٹری بریگیڈیئر شہریار آخری تو تھے. میں ان سے جا کے پریزیڈنسی میں وان صدر میں جا کے ملا تھا، صدر صاحب سے ایک تقریب تھی وہاں پہ اور میری گپ شپ بہرحال بریگیڈیئر شہریار کے ساتھ ہی ہوئی تھی کیونکہ وہ فرنٹیئر فورس ریجمنٹ کے ہیں، ہمارے 96 لانگ کورس والے. آج کل یار سارے 96 والے ہی ہیں، 92 کے ہیں، 92 کے میرے خیال میں یا 96 کے ہیں، اب اس وقت میرے ذہن میں نہیں آ رہا. لیکن ملٹری سیکرٹری جو ہے وہ کرتا کیا ہے وہاں پہ، اور ملٹری سٹاف کا کام کیا ہے وزیر اعظم ہاؤس اور صدر ہاؤس میں، یہ بات سوچنے والی ہے. لیکن اس سے پہلے یہ بات انتہائی واضح ہو گئی ہے صدر عارف علوی کے بیان سے کہ یہ بنانا ریپبلک آف پاکستان جو ہے لالچی جرنیل چلا رہے ہیں. The banana republic of Pakistan is being run by the greedy generals who do not care about the constitution or rule of law. یہ جو لالچی جرنیل ہیں ان کو آئین اور قانون کی کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ بات ثابت ہوگی، اس سے بڑی کیا ثبوت ہو سکتا ہے آپ کے خیال کے اندر؟ اس کو جتنا مرضی ٹرن ٹویسٹ کر دیں، اتنی دیر سے کیوں بولے فلانا. باتھ روم میں ڈکا ہوا ہوگا 6 گھنٹے، آپ نے اس لیے نہیں بولے ہوں گے اس سے پہلے. ان کی فیملی کو تھریٹ کیا ہوگا اس لیے نہیں بولے ہوں گے اس سے پہلے. دھمکیاں دے رہے ہوں گے اس لیے نہیں بولے اس سے پہلے. گزشتہ روز شاہین صاحبائی صاحب نے کہا کہ نہیں آپ امید رکھیں کہ وہ کچھ بولیں گے، اور آج وہ بولے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے ابھی نئے نئے میرے کپتان اور بلونگڑے شلونگڑے اور شتونگڑے سارے جو اپنے آپ کو نیوٹرل سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں لیکن اصل میں وفادار وہ جی ایچ کیو کے ہیں، وہ الٹی کلابازیاں چھلانگے مار کے کہیں گے کہ نیجی عارف علوی صاحب کیوں آئے ہیں، یہ تو جھوٹ بول رہے ہیں، اس طرح کس طرح ہو سکتا ہے. لیکن اس طرح ہوتا ہے، یہ بدماشی ملٹری سٹاف کرتا ہے. ملٹری سٹاف باقاعدہ طور کے اوپر وزیر اعظم آفس کے اندر اور ایوان صدر کے اندر جو ہے وہ جی ایچ کیو کی جاسوسی کا کام کرتا ہے اور آرمی چیف کی حاکمیت کو انشور بنانے کے لیے وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. اور کون سی آپ کے خیال کے اندر وجہ ہے؟
اور وہ وہاں پہ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ بنانا ریپبلک آف پاکستان کو یہ گریڈی جنرل جو چلا رہے ہیں، یہ ثابت ہو گیا ایک 20 گریڈ کا ملٹری سیکٹری جو صدر کا ہے، بریگیڈیئر ہے، وہ ڈی فیکٹو پریزیڈنٹ ہے یار. کچھ آپ let it sink in. ایک 20 سیکٹری ایک کدھر صدر پاکستان وزیر اعظم کو یہ کچھ سمجھتے ہیں؟ یہ اصل حقیقت